नाम भी पूरा सच है और दिखाते भी सबूत और दलाइल के साथ पूरा सच ही हैं, और हम सिर्फ बोलते ही पूरा सच नहीं है, दिखाते भी पूरा सच हैं। अब ये फुटेजेस जो है वो जाहिर करती हैं कि ऐवान में होने वाली ये जंग और बदतमीज़ी, जिसमें घड़ी चोरी का इल्ज़ाम एक एमपीए जो है वो दूसरे एमपीए पे लगा रहा है और पार्टी भी मुखालिफ है, पोजीशन पार्टी है, तो ये क्या तमाशा है? अवाम के मसाइल किधर हैं? अवाम के लिए कोई हल किधर है? अवाम की महंगाई की कमी की बात नहीं करते आप, अवाम को सपोर्ट करने की बात नहीं करते आप, अवाम के लिए अपने इलाकों में जो आपकी परेशानियां हैं, जो चीज़ें मामलात ख़राब है, उस पर बात नहीं करते आप। वो वज़ीर आला की ड्यूटी है कि वज़ीर आला खुद ही कोई चीज़ देख लें तो उस पर जो है वो इम्प्लीमेंटेशन कर देती हैं। अदरवाइज़ किसी एमपीए आपने तो आपकी वज़ीर आला ने तो सारे एमपी एमएनएस के काम ही ख़त्म कर दिए। आप लोग तो काम ही कोई नहीं करते, आप तो सिर्फ बैठकर जो है वो अवानों में लड़ाइयाँ करते हैं, या एक दूसरे पर जो है वो घड़ी चोरी होने के इल्ज़ाम, तो कभी किसी चीज़ के, कल को टिश्यू चोरी होने पर भी इल्ज़ाम लगने शुरू हो जाएंगे। तो मतलब ये क्या अखलाकियात है? अहमद रियाज बलोच साहब, क्या कहेंगे आप? ये क्या कि अवाम किधर है, हम किधर हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब फॉर हैविंग मी इन योर शो। और डॉक्टर साहब, बात ये है कि ये ईवान जो है वो एक दिन की कार्रवाई में करोड़ों रुपए खर्च करता है, और ये ईवान में जो लोग बैठे हैं ये लोगों की नुमाइंदगी करने के लिए इस ईवान में आए हैं, और ना कि इन्होंने अपना शोर शराबा करना है, इन्होंने आपस में लड़ाइयाँ लड़नी है, और ना ही इनका और कोई मकसद है। इनका मकसद जो है वो बड़ा वाज़ेह है कि अवाम अपनी बेहतरी के लिए, अपने मामलात की बेहतरी के लिए, अपने हकूक़ में बेहतरी के लिए और दीगर वसाइल में बेहतरी के लिए इन्हें मुंतखब करते हैं। और लाखों की एक रिप्रेजेंटेशन जो है वो एक एमपीए लेकर और ऐवान में आता है। अगर मतलब सूबाई असम्बली की बात की जाए और अगर नेशनल असम्बली की बात की जाए तो उसमें लाखों की तादाद बढ़ जाती है। तो ये जो रवैया है ये यकीनी तौर पर नाकाबिले तसव्वुर भी है और काबिल मुसम्मत भी है। अब ये देखें कि ये ऐवान जब इस तरह से चल रहे होंगे, मछली मंडी का एक मंजर पेश कर रहे होंगे, नूरा कुश्ती हो रही होगी, तो यकीनी तौर पर अवाम को तो ये ही लगेगा कि शायद ये लोग मतलब हमारे मामलात में दिलचस्पी ही नहीं रखते, और अगर दिलचस्पी नहीं रखते तो फिर यकीनी तौर पर उन्हें कोई ना कोई और उनका चुनाव उनका बेहतर होना चाहिए। तो ये वो मामलात हैं जिस पर हमने अपनी तवज्जो मरकूज करनी है। इस पर स्पीकर ने कल जब ये मतलब ये तो ऐसे रूटीन का मामला है कि जब भी तहरीक इंसाफ वाले, अपोजिशन वाले, जो कि इस वक्त सूबाई असम्बली पंजाब की असम्बली में अपोजिशन में है, तो वो जब भी आते हैं तो वो शोर शराबा करते हैं, वो शर्म करो, हया करो, हान को रिहा करो, इस तरह के नारे लगाते हैं। और उसके बाद जब कल पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे कल मैं आपको ये भी बताता चलूं कि एक असम्बली का बजट सेशन के बाद उस पर बजट पे बहस होती है, और बजट के बहस में एक तवील वक्त दरकार होता है। कल रात गए तक मतलब असम्बली का इजलास जारी रहा, और उसमें जो अगर अब मैं इसमें किसी एक शख्स को कसूरवार कहूँ तो वो मुनासिब नहीं होगा, लेकिन बात यह है कि पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करने के बजाय जब आप पर्सनल इसे ले जाते हैं तो मेरा ख्याल में आप ना सिर्फ ऐवान का वक्त ज़ाया कर रहे होते हैं, बल्कि आप अवाम का भी वक्त ज़ाया कर रहे होते हैं, अवाम का पैसा ज़ाया कर रहे होते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी कोई इलेक्ट्रिसिटी फ्री तो नहीं मिलती ना, वहाँ पे भी कोई दीगर सहूलियात मुफ्त में तो नहीं मिलती। लेकिन उस पर स्पीकर जो पंजाब असम्बली हैं मलिक मोहम्मद अहमद खान ने अपोजिशन लीडर को फिर जो मलिक अहमद खान बच्चर हैं उन्हें पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करने से मना किया, और उसके बाद उन्होंने कहा कि पहले आप मेरी बात सुने, जो आपने कबल अजीम पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर बात की थी और ये जो रवैये हैं उस पर उन्होंने शदीद बरहमी का इजहार भी किया। अब ये सूरत हाल है। और फिर जो आपने जिक्र किया कि एमपीए एक जो हुकूमती एमपी हैं उन्होंने इल्जाम लगा दिया तहरीक इंसाफ के। घड़ी कैसे चोरी होगी ईवान में? मतलब क्या कैसे क्या कैसे एहसास हुआ कि घड़ी चोरी हो गई जी मेरी? वो मैं पूरी मंतक आपको बताता हूँ। ये बिलाल यामीन है, और जब बजट पेश हो रहा था और मुश्तबा शुजाउर रहमान बजट पेश कर रहे थे, वजीर आला उनके करीब बैठी थी, और उसके साथ साथ जो अपोजिशन के जो अरकान हैं वो हुकूमती डाइस के करीब आके एहतजाज कर रहे थे, नारेबाजी कर रहे थे। जो
وہاں پہ نارملی وہ ہوتا ہے نا مطلب وہ جو بجٹ کے پیپرز ہوتے ہیں وہ پھاڑ کے وہ ہوا میں اچھال رہے تھے. جی. تو اس دورانیے میں ہوا کچھ یوں کہ اس دورانیے میں انہوں نے کیا کیا کہ مطلب بلال یامین جو کہ حکومتی ایم پی ہیں, لیگی ایم پی ہیں, انہوں نے الزام عائد کر دیا کہ میری گھڑی چوری ہو گئی ہے. اچھا, وہ جب گھڑی چوری ہوگی تو یقینی طور پر دیگر جو حکومتی ایم پی ایس تھے انہوں نے بھی بڑا, یعنی کہ آلریڈی آپ کو پتا ہے بانی پی نہیں گھڑی کیسے چوری ہوگی, مطلب گھڑی ہاتھ میں لگائی گئی تھی, ایوان میں بیٹھے ہوئے ہیں, کسی نے آگے ہاتھ سے اتار لی. اسی طرح دیکھیں جب یہ ماحول بنتا ہے نا تو لڑائی ہوئی, لڑائی تو ہوئی نا جی. لڑائی تو لڑائی کس بات پہ ہوئی؟ لڑائی اس لیے ہوئی کہ دونوں جو اراکین صوبائی اسمبلی ہیں وہ ایک دوسرے کے لیڈران کے خلاف باتیں کر رہے تھے. وہ کوئی ادھر سے تحریک انصاف, غلط بات ہے نا, غلط بات ہے. آپ کسی کے لیڈر کو گندا کیوں کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہا ہے کہ تم کسی کے خداؤں کو برا نہ کہو کہ وہ تمہارے خدا کو برا نہ کہیں. مطلب یہ کہ کسی دوسرے مذہب کو بھی برا کہنا جو ہے وہ ہمارے مذہب میں حرام ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کا سخت منع فرمایا ہے. تو آپ ایک دوسرے پر, اپنے مسلمان بہن بھائیوں پر, اپنے مسلمان ایک دوسرے کے جو ہے وہ آپ پاکستانی خاص طور پہ کہ آپ اس پہ جو الزام تراشیاں کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے لیڈر کو گندا کر رہے ہیں, تو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اخلاقیات کہاں ہے؟ یہ جو اخلاقیات کے عوام کے مسائل حل کرنے جاتے ہیں کہ وہاں پہ لڑنے جاتے ہیں, ان کو ایوان کے باہر چھوڑیں تاکہ یہ لڑ لیں اچھی طرح سے پہلے. ڈاکٹر صاحب یہ جو اخلاقیات کے بھاشن دینے والے لوگ ہیں نا, یہ وہی لوگ یہ حرکتیں کرتے ہیں. بعد میں جب یہ مطلب کسی ایسی جگہ پر آگے کھڑے ہو جاتے ہیں جہاں پہ ان کی سنوائی نہیں ہوتی تو پھر یہ اخلاقیات انہیں یاد آ جاتی ہے. اب معاملہ یہ ہوا کہ احمد بھائی مجھے لگتا ہے کہ پاکستان میں نا شور شرابہ کر کے جتنی اچھی اونچی آواز کر کے اپنی بات سنائی جا سکتی ہے نا, لوگوں کو یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ ہم جتنا بدتمیزی کریں گے لوگ اتنا ہی ہمارے سے ڈریں گے, اور لوگ اتنا ہی جو ہے یہ ٹرینڈ چل پڑا ہے. میں نے دیکھا ہے کہ بدتمیز لوگوں کی لوگ ڈرتے بھی ہیں بدتمیز لوگوں سے یہاں پہ, اور ان کی سنوائی بھی ہوتی ہے. اور جو شریف آدمی چپ کر کے سائڈ پہ کھڑا ہوگا نا, نہ اس کی بات سنی جاتی ہے اور نہ اس کی کوئی کریڈیبلٹی جو ہے وہ شو کی جاتی ہے. جیسے ہی کوئی چیخنا شروع کرتا ہے ویسے ہی سارے الرٹ ہو جاتے ہیں کہ ہاں بھائی اب اس بندے کو پتہ چل گیا سچ کا, حق کا. یا تو اس کو سائڈ پہ کھڈے لائن لگانے کی کوشش کرتے ہیں, یا پھر اس کے جو ہے وہ فٹافٹ گھٹنے ٹیک دیتے ہیں اس کے سامنے. ڈاکٹر صاحب یہ نا مطلب تل حقیقت ہے جو آپ نے بیان کی کہ یہاں پہ جو بدماش ہوتا ہے اس کے آگے گھٹنے ٹیکتی ہے, مطلب لوگ گھٹنے ٹیکتے ہیں. جہاں دیکھیں کہ طاقتور بندہ ہے, باس باس سر آپ ٹھیک ہے اوکے ہو گیا ڈن یہ وہ. مسئلہ یہی ہے نا, دیکھیں طاقت کا قانون نہیں ہوتا. قانون پہ عملداری اور قانون نافذ کرنا یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے. اور جب یہ معاملات ایوانوں میں چلے جائیں تو ایوان میں ایک کمپیٹنٹ پڑھا لکھا طبقہ لوگوں کی نمائندگی لے کر ایوان میں آتا ہے. اور جیسے میں نے پہلے گزارش کی کہ ایک بجٹ اجلاس میں کروڑوں روپے خرچ ہوتے ہیں, تو یقینی طور پر وہ پیسے ان کے اپنی جیبوں میں سے نہیں جا رہے ہوتے. وہ آپ میں اور لوگ اپنی یعنی کہ ٹیکس کی مطلب مد میں, کوئی دیگر مطلب بلوں کی مد میں وہ پیسے دے رہے ہوتے ہیں. اور جب یہ صورتحال اندر ہوتی ہے تو یقینی طور پر پھر ان کے جو مسائل ہیں وہ تو کہیں پر ان کی سنوائی تو ہو ہی نہیں سکتی نا.